सेल्फ कॉन्फिडेंस, खुद एतमादी कैसे पैदा करें। आप लोगों के सामने बोल नहीं सकते, आप झिझकते हैं लोगों के सामने बोलते वक्त, तो खुद एतमादी कैसे पैदा की जाए। खुद एतमादी कोई जादू नहीं है, बल्कि ये ताकत है। और ये ताकत आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप हासिल कर सकते हैं, कैसे इसको बचा सकते हैं और कैसे इस ताकत को बढ़ाया जा सकता है। सबसे पहली बात है, जब आप अपने आप से मनफी बातें करते हैं, नेगेटिव बातें करते हैं कि मैं कुछ नहीं कर सकता, मैं कुछ बन नहीं सकता, मेरा कोई हाल नहीं है, तो इस तरह की जब आप बातें करते हैं तो आप अपने माइंड के अंदर, अपने दिमाग के अंदर खुद जहर भर रहे होते हैं। तो इस वजह से आपका जो कॉन्फिडेंस है, आपकी खुद एतमादी है, वो कम होना शुरू हो जाती है। खुद एतमादी को अंदर से मारने वाला पहला जो दुश्मन है वो यही है कि अपने आप को कम समझना, दूसरों से अपने आप को कम समझना, ये खुद एतमादी को मार देता है। आप किसी के साथ बात करते हैं और आप नज़रें चुरा लेते हैं, आप बात नहीं कर पाते, तो ये खुद एतमादी आपकी यहीं से पता चल जाती है। अगले बंदे से आप अपने आप को कम समझ रहे हैं, अगले बंदे की आंखों में आंखें डाल के बात करें, जो बात उससे करनी है उससे आंखों में आंखें डाल के बात करें, लेकिन जो बात करनी है उसका नॉलेज आपके पास ज़रूर होना चाहिए। आपने ई कॉमर्स के ऊपर बात करनी है, आपने दुनिया की किसी टॉपिक के ऊपर बात करनी है, अगर आपका उसके पास नॉलेज नहीं है, आपने दुनिया के किसी टॉपिक के ऊपर बात करनी है, तो उसका नॉलेज अगर आपके पास नहीं है तो आप ज़ाहिर सी बात है आंखें मिला के बात नहीं कर सकते। आप जब झूठ बोलते हैं तो तब आप आंखें चुरा लेते हैं। लेकिन कुछ ऐसे लोग भी मैंने देखे हैं जिनके अंदर खुद एतमादी और सेल्फ कॉन्फिडेंस इतना होता है कि वो झूठ बोलते हुए भी आंखों में आंखें मिला लेते हैं। लेकिन हमने झूठ नहीं बोलना, हम उस तरफ नहीं जा रहे, हम बात कर रहे हैं खुद एतमादी पर। जब हम झूठ बोलते हैं हमारी खुद एतमादी कम होती है, बढ़ती नहीं है। अंदर का ज़मीर हमें मलामत करता है, तुम झूठ बोल रहे हो। लेकिन ऐसे भी मैंने लोग देखे हैं जिनकी प्रैक्टिस इतनी होती है, वो झूठ भी बड़ी ईमानदारी से कह ले बोलते हैं। यानी वो इतना इस तरह का झूठ बोलते हैं कि अगले बंदे को लगता है कि यार ये तो हकीकत है, ये तो बंदा बिल्कुल 100% सच कह रहा है। ऐसा आपके साथ भी हुआ होगा। खुद एतमादी बढ़ाने के लिए इसका हल क्या है? खुद एतमादी बढ़ाने के लिए अपने आप से अच्छी बातें करें। आप जैसी बातें करेंगे आप वैसे इंसान होंगे। एक आपने पुरानी कहावत सुनी होगी, मजलो खसरत तुख्मत तासीर। ये पंजाबी की कहावत थी कि जैसी आपकी मजलिस होगी आपकी आदत उसी तरह की होगी। ठीक है, तो आपकी मजलिस भी आपके ऊपर बड़ा डिपेंड करती है। आपकी मजलिस अच्छे लोगों के साथ है तो आपके अंदर अच्छी बातें आना शुरू हो जाएंगी। और आपकी जो क्या कहते हैं, आप अच्छी बातें करते हैं तो आपका माइंड के अंदर वो बातें जाना शुरू हो जाएंगी। जैसे जैसे आप अच्छी बातें करेंगे आप उसी तरह के इंसान बनना शुरू हो जाएंगे। आप बुरी बातें करेंगे, बुरे लोगों के साथ बैठेंगे, आप उसी तरह के इंसान बनना शुरू हो जाएंगे। तो इसका हल ही यही है कि अगर आपने खुद एतमादी पैदा करनी है तो आपने क्या करना है, अच्छी बातें अपने आप से करनी है, नेगेटिव बातों को, नेगेटिव लोगों को, नेगेटिव कामों को छोड़ देना है, पॉजिटिव लोगों के पास बैठना है, पॉजिटिव मजलिस के अंदर बैठना है, पॉजिटिव बातें करनी है और पॉजिटिव काम करने हैं, जिससे आपकी खुद एतमादी बढ़ेगी। इसके अलावा दूसरों से मवाजना करना कि मैं इससे कम हूं। यानी आपने अपनी लाइफ के अंदर टिकटॉक के ऊपर, इंस्टाग्राम के ऊपर, यूट्यूब के ऊपर लोगों की कामयाब सक्सेसफुल जिंदगियां देख के उनके साथ मवाजना करना कि इनकी जिंदगी मुझसे बेहतर है, इनकी जिंदगी बहुत अच्छी गुजर रही है। याद रखें, वो अपनी जिंदगी को हाईलाइट कर रहे होते हैं, वो नाकामियां नहीं बता रहे होते, वो अपने मसाइल नहीं बता रहे होते। तो आपने मवाजना उन लोगों के साथ नहीं करना, ये आपकी खुद एतमादी को कम करता है। आप जो हैं आपने अपने अंदर अपनी सलाहियतों को पहचानना है। इसके अलावा माजी की नाकामियों को याद करना। जो इंसान अपने गुजरे हुए वक्त की नाकामियों को याद करता है उसकी खुद एतमादी कम होना शुरू हो जाती है। जो अपने माजी की नाकामियों को सजा समझता है उसकी जो है खुद एतमादी, सेल्फ कॉन्फिडेंस कम होना शुरू हो जाता है। जो अपने माजी की नाकामियों को सबक के तौर पे लेता है उसकी खुद एतमादी बढ़ना शुरू हो जाती है। अगर उसने माजी के अंदर कोई भी नाकामी देखी है, कुछ भी देखा हुआ है, तो उसको अगर सबक के तौर पे लेगा तो उसकी खुद एतमादी बढ़ेगी। तो आपने माजी की नाकामियों को याद नहीं करना बल्कि उनको सबक समझ के आगे बढ़ना है। इसके अलावा खुद एतमादी कैसे पैदा होती है? छोटे छोटे अपने आप को चैलेंज देना, छोटे छोटे वादे पूरे करना, अपने आप को चैलेंज देना। आज मैं ये स्किल सीखूंगा तो बस वो सीख के रहना, सुबह टाइम से उठूंगा तो टाइम से उठ के रहना। तो इस वजह से आपकी खुद एतमादी बढ़ना शुरू हो जाएगी। मैं 5 वक्त की नमाज पढ़ूंगा, जिस दिन आप 5 वक्त की नमाज पूरी कर लेंगे
آپ کے اندر خود اعتمادی دیکھ لینا کتنی بڑھ جائے گی۔ جس وقت آپ اپنی ذمہ داری کو پورا کریں گے اس دن سے آپ کے اندر خود اعتمادی بڑھنا شروع ہو جائے گی۔ دوسرے نمبر پہ نئی سکلز سیکھنا۔ سکل کیا ہے؟ سکل پاور ہے، اور پاور کیا ہے؟ کانفیڈنس ہے۔ یہ آپ کی کانفیڈنس کو بڑھا دے گی۔ سکل ایسی چیز ہے جس کی وجہ سے آپ کا کانفیڈنس بڑھتا ہے، وہ کمیونیکیشن سکل ہو، وہ فری لانسنگ ہو، وہ دنیا کی کوئی بھی سکل ہو، مینجمنٹ کی سکل ہو، تو وہ آپ کے کانفیڈنس کے اندر بہتری لے کے آئے گی، اور اس سکل کے اوپر آپ کا پورا عبور آپ کو حاصل ہونا چاہیے۔ جب آپ بات کریں تو اگلے کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کر سکیں۔ اس کے علاوہ باڈی لینگویج، آپ کی جو باڈی لینگویج ہے یہ بھی آپ کا سیلف کانفیڈنس بڑھاتی ہے اور کم کرتی ہے۔ کم کس طرح کرتی ہے؟ آپ کے چلنے کے انداز سے، آپ کے کھڑے ہونے کے انداز سے، آپ کے بات کرنے کے انداز سے آپ کا کانفیڈنس بڑھتا ہے۔ اگر آپ کسی کے ساتھ بات کر رہے ہیں اور آپ نے آنکھوں میں آنکھیں ملا کے آپ بات نہیں کر سکتے، آپ کی خود اعتمادی کم ہوتی ہے۔ اسی طرح چلنے کے اندر اگر آپ جو ہے وہ سینہ جھکا کے چلتے ہیں، اسلام کے اندر بھی ہے نا کہ سینہ تان کے چلو، ٹھیک ہے؟ تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ سینہ تان کے چلنا ہے، جس طرح وہ ہمارے فوجی جوان چلتے ہیں اس طرح چلنا ہے۔ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرنی ہے۔ آپ کے چلنے کا انداز، آپ کے اٹھنے کا انداز، آپ کے بیٹھنے کا انداز، یہ ساری چیزیں بتاتی ہیں۔ اور اگر آپ کو یہ سمجھ نہیں لگ رہی کہ میں نے چلنا کیسے ہے، میں نے اٹھنا کیسے ہے، بیٹھنا کیسے ہے، تو آپ نے اپنی زندگی میں کامیاب لوگوں کو دیکھنا ہے جن کے اندر سیلف کانفیڈنس اچھا ہو۔ ان لوگوں کو دیکھنا ہے کہ وہ کس طرح چلتے ہیں، وہ کس طرح بیٹھتے ہیں، وہ کس طرح اٹھتے ہیں، تو آپ ان کے انداز کو اپنا سکتے ہیں اور اپنا کانفیڈنس لیول بوسٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ خود اعتمادی آپ کیسے بڑھا سکتے ہیں؟ اپنی کمزوریوں کو خود دیکھنا، لوگوں پر اپنی کمزوری مت ظاہر کرنا، کیونکہ لوگ آپ کی کمزوری کو پکڑ کے پھر پوری زندگی اسی چیز کو دیکھتے رہتے ہیں۔ تو آپ نے اپنی کمزوری لوگوں کو نہیں بتانی، اپنی کمزوریاں خود دیکھیں اور ان کو بہتر کرنے کی کوشش کریں، ان کمزوریوں کو دور کریں، اپنے اندر غلطیاں دیکھیں، ان غلطیوں کو دور کریں، تو آپ کی خود اعتمادی بڑھے گی، آپ کا سیلف کانفیڈنس بڑھے گا۔ اس کے علاوہ تنقید سننا۔ تنقید تو لوگ کرتے ہیں، آپ کو پتہ ہے معاشرے کے اندر جب ہمیں کوئی نیگیٹو فیڈ بیک دیتا ہے، ہمارے ساتھ کوئی نیگیٹو بات کرتا ہے، ہماری پوسٹ پہ کوئی نیگیٹو کومنٹس کر دیتا ہے، تو ہماری خود اعتمادی کم ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ کیوں؟ ہمارے اندر خود اعتمادی نہیں ہے۔ ہم اس نیگیٹو کومنٹس کو، اس نیگیٹو فیڈ بیک کو گائیڈ لائن کے طور پہ لیں، اس سے کچھ سیکھیں، اس سے کچھ سمجھیں۔ جو خود پر اعتماد کرتا ہے وہ تنقید سے نہیں ڈرتا، بلکہ اسے گرو کرنے کے لیے استعمال کرتا ہے۔ اس کے علاوہ جو میں بات بتا چکا ہوں کہ بہترین لوگوں کے ساتھ وقت گزاریں، اچھے لوگوں کے ساتھ وقت گزاریں۔ اس کے علاوہ آپ کی جو ڈریسنگ ہے، ویل ڈریسنگ، اچھی ڈریسنگ، صاف ستھرے کپڑے آپ کے اندر خود اعتمادی لے کے آتے ہیں۔ آپ ایک دن ایک کام کریں، آپ گندے میلے کچیلے کپڑے پہن کے کسی محفل میں چلے جائیں، میں دیکھتا ہوں آپ کا اعتماد کدھر جائے گا۔ ہاں، میں نے ایسے لوگ بھی دیکھے ہیں، جس طرح میں نے وہ بتایا نا کہ جو لوگ جھوٹ بولتے ہیں پھر بھی وہ خود کے اوپر بڑا کانفیڈنس محسوس کرتے ہیں اور کانفیڈنس کے ساتھ بات کرتے ہیں، خود اعتمادی ان کے اندر بڑی ہوتی ہے۔ ایسے لوگ بھی ہیں جو میلے کچیلے کپڑوں کے ساتھ کسی محفل میں، مجلس میں چلے جاتے ہیں، لیکن اچھے کپڑے آپ کے اندر خود اعتمادی پیدا کرتے ہیں۔ یہ خود اعتمادی ایک دن میں نہیں آ سکتی، یہ آہستہ آہستہ بڑھتی ہے، آہستہ آہستہ اوپر جاتی ہے۔ اپنے اوپر آپ جتنا کام کریں گے آپ کی خود اعتمادی، آپ کا سیلف کانفیڈنس بڑھنا شروع ہو جائے گا۔ تو آج سے ان باتوں کے اوپر عمل کرنا شروع کر دیں۔ سب باتوں کے اوپر اکٹھا عمل مجھے پتہ ہے نہیں کیا جاتا، لیکن ایک ایک کر کے ان باتوں کے اوپر عمل کریں اور اپنا اعتماد اور اپنا سیلف کانفیڈنس بڑھانا شروع کریں۔